المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم يا مولاتي يا فاطمتو أغيثيني يا مولاتي يا فاطمتو أغيثيني أدركني أدركني في سبيل لله اللهم صل على محمد وعلى نعره تكبير الله اكبر نعره رساله يا رسول الله شاف نعره علي सलावात ऊंची आवाज ना सलवात सारे बड़ो उचिया मोहम्मद माले मोहम्मद माशाल्लाह काफी सारा मजमे सलवात का पढ़ना बहुत बड़ी इबादत है उची आवाज नाल मोहम्मद माले मोहम्मद गर्ज मंदो के बेगर्ज दी जात ते बावाज़े बुलंद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद माले मोहम्मद नारे तकबीर अल्लाह अकबर काफी सारा मजमे करीम दा सोना नाम चाओ ये जरा करीम है जरा रिस्क दे के जितल में नहीं जै तेगू ते मैकू अली जैसा इमाम अता की रिस्क हलाल करो करीम अल्लाह दा सोना नाम चो नाराय तकबीर अल्लाह अकबर नाराय रिसालत या रसूल अल्लाह नाराए रिसालत या रसूल अल्लाह नाराए हैदरी या अली अलैहिस्सलाम हुसैनियत जिंदाबाद औखा जिया दौर है इन नारे की बड़ी जरूरत है सोना जवाब दो हुसैनियत लुत्फ नहीं आ रहा हुसैनियत जिंदाबाद यजीदियत मुर्दाबाद अहल बैत दुश्मन ते लानत बेशुमार सादात दे दुश्मन ते लानत बेशुमार मौला तो कुवस्ता रखे सदा खुश रहो दुआ करे ना मौला तेरा टुराया मंजूर करे
बाबा आमीन आखी तू ते मैं बहु वड़े दरबार च हाजिर है। अल्लाह जाने उ करीम को कहंदी आमीन पसंद है। बिस्मिल्लाह दुआ थारी की ते मंगी कहीं आमीन आखिए कहीं नहीं आखिए। जिले तू आमीन ने दो बेनियाज़ा दे मैं को आमीन दे काबिल निसी समझा। मौला तेरा टुराया मंजूर करे। मौला बानी मजालिस मेरे भाइयों का सफ़े मातम बिछाया खर्च अखराजात नजर न्याज मेरे अजीजा भिरावां दी नौकरी मैं हकीर दी नौकरी अल्लाह पाक और बारहवीं सरकार अपनी दरबार च मंजूर फरमा। मेरा करीम अल्लाह मेरा बादशाह अल्लाह सदका ही पाक जिक्र दा तेरे और मेरे गुनाह माफ फरमा। मौला दे को कहीं दे दरदा मोहताज न करे। वफा को नाज है जिस पर उसे अब्बास कहते हैं। सदा जियो। वफा को नाज है जिस पर उसे अब्बास कहते हैं। लगे जो सानिए हैदर उसे अब्बास कहते हैं। वतन आला जागी नियाज हुसैन अलम पत्थर पे जो गाढ़े उसे सब कहते हैं हैदर। अलम पानी पे जो गाढ़े उसे अब्बास कहते हैं। न्याली कसीदा मौला गाजी बादशाह दी शान हुक्म है। हुक्म है जिन्हिया मंत्र ने हाजरियां ने मेरे बाद पाकिस्तान दी माया नाज हस्ती नियाज हुसैन जाफरी साहब मिंबर दे तशरीफ फरमाए। पढ़ा सरकार दी शान दा गाजी मौला दे नाम ते एक सलवात दी गा जावे बाबा अल्लाह अलम सरकार दा अलम सरकार दा अलम सरकार दा अलम सरकार दा अलम सरकार मंता ने अलम सरकार भाई स्पीकर को सही कर जी ने अलम सरकार दा मौला गवाए काफी सफर करके वतन जन ज़ियारत नसीब है। सरकार काफी सफर करने 11 बजे में को पढ़ाना ने मैं अपने टाइम ते आ गया अगर फिर आए अल्लाह सलामत सरकार दा अलम सरकार सीधा मेरा जाग के सुनी नियाज हुसैन अलम सदा जियो। अपना उस्ताद समझ के जनाब को सबक सुनवा दे पे हैं। कोई बैर दे दा के निशे द्वारे वतन दे नियाज मंद है अलम सरकार दा अलम सरकार दा सच है सच है देंदा पल विच बिगड़े अलम सरकार याली याली बिस्मिल्लाह सदा
ਮਾਰਾ ਜੀਓ ਸਾਰੇ ਉੱਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸ਼ੀਆ ਇੱਕ ਗਜ਼ ਕੱਪੜੇ ਦਾ ਗਿਣ ਕੇ ਸੁੱਕੀ ਲੱਕੜੀ ਦੇ ਚਟੰਗੇ ਨੇ ਝੁੱਕੇ ਪਏ ਹੁੰਦੇ ਮੁਸ਼ਕੀਨਾ ਖਾਵੀ ਝੁਕਦੇ ਅਸਾਂ ਤਕਲੀਫ ਤੇ ਕੁਥੀਂਦੀ ਅਸਾਂ ਜਈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੋ ਝੁਕਦੇ ਆਂ ਸਾਕੂ ਕੁਛ ਮਿਲਦੀ ਏ ਕੁਛ ਲੱਭਦੀ ਏ ਜਾਗੀ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਮਿਲਦੀ ਈਦਾ ਸਾਦਲ ਸਦਾ ਜੀਓ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਅੱਲਾ ਬਾਦ ਰੱਖੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਬਾਬਾ ਜੀਓ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਸਦਾ ਜੀਓ ਸਦਾ ਜੀਓ ਅਮਲ ਦੱਸਾਂ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਅਮਲ ਕਰ ਮੈਨੂੰ ਅਲਮ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕਸਮ ਮੁਸੀਬਤ ਦੂਰ ਬੇਔਲਾਦੇ ਅਲਮਾਲ ਦਾ ਸਦਕਾ ਔਲਾਦ ਮਿਲ ਸੀ ਬੇਰਿਜ਼ਕੇ ਰਿਜ਼ਕ ਵਸੀ ਮਿਲ ਸੀ ਕਰਜ਼ਦਾਰੇ ਅਲਮਾਲ ਦਾ ਸਦਕਾ ਕਰਜ਼ ਦੂਰ ਹੋ ਸਨ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੀ ਅਮਲ ਕਿਹੜਾ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੀ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਗੁਲਾਮ ਮੌਲਾ ਬੜੇ ਬਖਤ ਲਾਵੇ ਉਹਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਸੀਦਾ ਪੜ ਛੋੜਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਤੂੰ ਬੇਆਸੂ ਇਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਹੋਵੇ ਜੇ ਤੂੰ ਬੇਆਸੂ ਇਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਲੱਗਦੇ ਨਹੀਂ ਸੋ ਤਾਂ ਪੜ ਸਾ ਹੋਵੇ ਅਸ
چلتے میں کی کرا سرات بسم اللہ وال تو بری تلوار تو تکھی ٹولے لنگسن بدن والے پہلا ٹولا لنگسی کوئی چیکنگ نہ ہو سی کیا لباس ہو سی سیا لباس علم سرکار دا ہاتھ یا حسین واہ حسین کر کے لنگ ویسے بسم اللہ دوجا ٹولا لنگ سی روکیا ویسے رک جا آمال چکروں جڑا گو گو سی اندھے آتھے چو سی کیٹ لی چاہ لی جڑا پچھو پچھو ودہ سی اندھے آتھے تبا ہو سی رو کیا ویسی رک جا آمان چک کرو یاک زنزنہ نمازاں پوریاں روزے پورے اللہ ہو جا جھلیاں نہ آپ سمدے آسے نہ سمن لیں دے آسے نبی دی خدمات وچ گھنوائے سن ایک لفظ آتا جے میں کو اپنے ضلعے داد نہیں ملتی تو وقت کی تھائی نہیں ملتی نبی دی خدمات وچ گھنوائے سن چلا سن اے یا رسول اللہ سارے نمازاں پوریاں روزے پورے اللہ دا پاک نبی مسکرا کے پرمیسن عبادتیں تناز کرن اللہ میرے بھرا علی دی ولا ہے بسم اللہ یا علی گچیاں گھٹی جو ایسن پھوکے آم ایسن وطنہ لیوں جہنے ہاتھ جو سی نا تبا کوئی دے موت مار کے آسی حرامی تے کو جو آدھے آسے تھا کو منن دے علی حق ہے آپ ہی پریشان آپ ہی پریشان تھا کوئی پریشان کی دکھنے چلا سن مہربانی کروں پل پار کروں مہربانی کروں اللہ دا پاک نبی مسکرا کے فرمیسن میں انڈیا امراؤں کا جب نظر سانی کرا مجبور ہے میں بڑا جب مہربانی کرا انہا دیا امراؤں تے راضی نہ ہوئے بطولتے میں کی کرا اللہ تو کو سلامت رکھے مولا چوڑا چلو ایک قصیدہ والد مرحوم بابے تھکے بڑے بدنی ہیں
مولا دے ممبر تے جھوٹ مرے دے لانتی او بہت بڑے تھکے سو رہن حکم ہے پھرانے دا چلو ایک قصیدہ بھٹی مرحوم دا پڑھنے او تنا حسین خوشبو ضرور آسی اوکھا جیاں قصیدہ اوکھے جائیں قصیدے دے موڑ غلام ہور جی میں اوکھے جائیں انہیں لائیں چاہیاں میرے بعد قصیدے دا بادشاہ بے نیاز حسین جعفری صاحب کوئی سارے باغ دی بوٹی ایک سلوات اچھی آواز ناز بڑھو علی دی عزت دی قسم ان قصیدے تے 600 دی چاہیے برابر مگر دعا گھننی ہے یا علی سخی دا صدقہ تھوڑے بیڑے بس بھائی ساکوں کافی سارا لیدا یا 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 خدا کو پیارا
जोई जागीर नूरानी वे जुआ दिता हुक्म है सोचा कुछ हो रहा वो मैं जाके न पूछता लवाज मैं गुड़सना ही को अमना दे अमनन मैं उम्पिया एक साल आठ महीने जिम्मेवारी नाल बाबा नूरी महल अमन निभाएं तू मना ते सवाल करे कैसर अपाद नूरी माल हूँ बुआ देन जंज छत ना हो वसदा रहे भाई वसदा रहे बीबी दा सदका तेरे बेड़े वसन भट्टी साहब होरी में पढ़ते हो ज्ञान अमन निभाओ कवली आंदी आई अकबर दी मालकी दी जागीर दे पन्ने ते आओ खड़ी जाबे रखी मुने डाउटी बैठे वो राहिया उवा मुसाफिरा लोग पानी रोने तुरंत गए रोने को सजन मनैनी ठंडा सा बार क्या दे नाना जाबेर कोई है कोई है नाना जाबेर कोई है मेरे नेकी अल्लाह वास्ते बड़ी मकबूल मजलिस है त्रिजी द पाए जमना न जाबेर जाबेर रोना रोना मिट्टी दे बैठ रहा है रो क्या दे मुसाफिरा राहिया मैं कुछ बार बार तू नाना खड़ा सने ने तू कोई सजा दे चोखी मत गुजरी है बिस्मिल्लाह लग दफा का वाजा तू मैं कुबार मार नाना कड़ा सने तू कुछ सजा दे चौकी मोद गुजरी है मैंने इमाम आदा एक साल आठ महीने जा बेरा दे जिना तू लंगिया हुए ए जंगला कोई ऐसा मजमून नहीं जगह तू न सुनी मेरे मैं सवारियां तो सवार नहीं लंगा लेना मैंने एक सरदार है हुए तो सारे सरदार हूँ सरदार तो बड़े सख्त आर्डर है मैं सवारियां तो सवार नहीं लंगा लेना तेरे परदनार रुलाने आदियन उठ बिल्हा परदादार लहा विचु गुजर कर तेरे परदादार रुलाने आदि नहीं तमल्ला मैं नहीं मामा ने ना ना जाबेर मैं गरीब ते ना लिखवादा करे ना ई मस्तूर को सलाम थी के लगने ते कुगादी कुछ ना आक्सी सदके भाई सदके क्या बात है तेरे जोड़ा वर्ड तो सदके मारी मामन मैं के ठंडा सा बार क्या दे सजात मार के जीवी समझी तकड़िया इगने पूछ सही तेरे केड़े पीर तो हुको में जा बेरा दे बिस्मिल्ला रहमान रहीम अब्बास गाजी दे मुरीदा लव समझी जेरे अब्बास नाम है मामल दे मंदा मार क्या दे तेरी उर्मत कसम कायद भल गई है लाडे सोने हुक्म नित बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला करा जिंदगी होनी हुसैन नसद का
ایکنے وال پوچھ نواری سجاد پوچھے نواری جابر رسائے بابے سیونی پردے آنے پچھلے مامل دے پاس دھیا سوار مادا مادا لگے رمہ پھیڑے سغلام دھیا اللہ بہمتا بابا نرار تھیوے صدقے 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 واہ وطن جیندہ رہے بھائی جیندہ رہے حسین نہ صدقہ بسم اللہ بسم اللہ لے پون نوکرہ بابا مطا بابا نراز تھیویں علی جدیروں کیا جے منہ لیک بچنا اوبائل ہے نہ تھیویں کٹھے لاسوں میں جنال وعدہ کرنیا سب تو پہلے تھوڑے بابے دی کبر تجلسا جلن نواری آئے کھیز اباز حکم بھٹی مروم نے کلام جائی بی بی رو کہہ دے ساتھ حلال بان سنی دینار رت جابر گدی ویر میڈے جاگیر اجوئی جاگیر نورانی وے جوان دیتا ادھیسا اے ہمشی ہمشی بسم اللہ